न्यू रिलाइट ऑप्टिकल्स एंड कंप्यूटराइज्ड आई क्लिनिक। हमारे यहाँ सरोजनी हॉस्पिटल के आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर अवेलेबल। अपनी आंखों का मुफ्त मुआयना करवाइए। जी हाँ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 7H न्यूज सच को रखे आपके आगे। अमजदुल्ला खान खालिद स्पोक पर्सन MBT ने इनकी टीम के साथ मिलकर ईरान के वाइस काउंसिल से जाकर मुलाकात की। अब क्या बात की, देखते हैं इसी की ये रिपोर्ट। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैयद मुस्तफ़ा महमूद, जनरल सेक्रेटरी मजलिस बचाओ तहरीक, और जनाब मेरे बाजू अमजदुल्ला खान साहब, तर्जुमान मजलिस बचाओ तहरीक, मेरे सीधे जानिब माजिद अहमद खान साहब, जनाब सिकंदरुल्लाह खान साहब, डॉक्टर इमाम तहसीन साहब, हम मजलिस बचाओ तहरीक का एक वफ़द यहाँ ईरानी काउंसलेट पर जो यहाँ आकर यहाँ के काउंसलेट से मुलाकात की। और जैसा कि आप जानते हैं कि जैसे अमेरिका और इसराइल की जानिब से एक जो बुज़दिलाना जो हमला हुआ है, दहशतगर्दाना जो हमला हुआ है ईरान पर, मजलिस बचाओ तहरीक इसकी शदीद मजम्मत करती है और सारी दुनिया के मुसलमानों से मजम्मत की अपील करती है कि आप देखते हैं कि पुरसुकून तरीके से जीने भी नहीं दे रहा है ये दुनिया के जो बदतरीन दहशतगर्द ममालिक है अमेरिका और इसराइल। और सारी दुनिया इस वक्त जो है जितने भी ममालिक है वो बिल्कुल यानी गुलामाना ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अमेरिका और इसराइल की जो है उसकी दहशतगर्दी की जो है ना मजम्मत करने की बजाय बल्कि तायीद कर रहे हैं। मजलिस बचाओ तहरीक ये चाहती है, सारी दुनिया की मिल्लत इस्लामिया से दरख्वास्त करती है कि सामने खुल कर आएँ
اور آ کر جو ہے امریکہ اور اسرائیل کی جو ہے شدید مذمت کریں. اور ہم مجلس بچاؤ تحریک ایران کے ساتھ ہیں اور ایران کے اس بہت ہی جو گھڑی ہے اس وقت جو تکلیف دہ اس کے ساتھ مجلس بچاؤ تحریک کھڑی ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی جاری و ساری رہے گا. اور ہم تمام اسلامی ممالک سے درخواست کرتے ہیں اور حکومت ہند سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ جو ہے نا ایران کا ساتھ دے, اسی لیے کہ ایران ہمارا بہترین دوست رہا ہے اور کشمیر کے معاملے میں جو ہے نا ایران نے ہندوستان کا ساتھ دیا تھا لیکن مودی صاحب اس کو فراموش کر دیا ہے. پھر ایک بار ہم اپیل کرتے ہیں مودی صاحب سے, حکومت ہند سے, کہ وہ ایران کے جو ہے ساتھ ٹھہرے, ایران کا ساتھ دیں اور انشاءاللہ مجلس بچاؤ تحریک ہمیشہ کی طرح ایران کا ساتھ دیتی رہے گی. شکریہ. السلام علیکم. نیو ریلائٹ آپٹیکلز اینڈ کمپیوٹرائز آئی کلینک. ہمارے یہاں سروجنی ہاسپٹل کے آئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر اویلیبل. اپنی آنکھوں کا مفت معائنہ کروائیے. جی ہاں, سن گلاسز 99 آنورڈ, اینی نمبر گلاسز فرام 250 آنورڈ, کانٹیکٹ لینسز اینی کلر روپیز 99 آنورڈ. جو حضرات 60 سال کی عمر سے زیادہ ہے, حج اور عمرہ جانا چاہتے ہیں, ان کے لیے بالکل فری نمبر گلاسز, فری ہوم ڈیلیوری اور فری آئی چیک اپ. نیو ریلائٹ آپٹیکل, تلاب کٹا مین روڈ, اپوزٹ ٹو بابا بہاؤدین درگاہ. موبائل 9848392127. خبر ہے شہر کی, خبر ہے گاؤں کی, خبر ہے ساری دنیا کی. 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے, شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. 7H نیوز.